रिक्शा बे चलो जी द BTV पर बल्हा ड्रामों के रागले दे मेरी आवाज़ दब के रह गई थी। मैंने कहा एक ही बंदा है जिसका नाम है यूसुफ जान, वो मेरी आवाज़ को ऊपर लेके چې فن راځي نو هغې دپاره فنکاران چې دی زکات فارم جمع کوي نو فنکاران غریبانان زکات ته کېناست. कितना अरसा काम किया सलीम जान? तकरीबन 40 साल तो होते काम 40 साल. څوک دې فن ته که راځي نوي خلک چې کوم راځي که نه نو د دې نه دې پرهیز وکړي. پوه شوې دې فن کې هېڅ هم نشته. د دې نه چې فوارچو کې کوم مزدور دی که نه د هغه ښه دیاري ده. او چې څه وخوري جو 2 منټه بعد واپس الټیان وکړي بس مسلسل الټیان دي او بس دغه حالات دي جی. ਸਾਡੇ ਜਿਹੇ ਜਿਹੜੇ ਟੁੱਟੇ ਭੱਜੇ ਫਨਕਾਰ ਹੋ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਸਰਾ ਇਹ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖੋ. تاسو ولې رانلې دې فن ته؟ یاره صاحب زه خو د 8 کالو نه PTV کینټین کې کار کوم. تاسو په خدای یقین وکړئ چې د فنکار غریب سره د روټۍ د خوراک پیسې نشته. زه ولې دې فن ته راشم؟ سړی په خوږېدو شو نو پرجېدو شو. बैठो सलीम जान बैठो. अस्सलाम वालेकुम. किस तरह है? तबीयत ठीक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कदरमनो सलीम शौक चचा बदा PTV ड्रामे कथे और वही तैयार छी नो सलीम भाई पर सरकारी TV के होगा पर प्राइवेट चैनल्स के भला कार खड़े दे. बस इंसान सर रंस तड़ली बीमार शो नदी पर बल नरालू हालत सदे और सुने दे तफसील दर कोम खो लग सलीम शो को गोरे और चापेर चल. په دغه لړزېدلې لاس سلیم بای کلکې مزدورۍ کړې دي. رکشا به چلوله جي د BTV په بلها ډرامو کې راغلی دی. اوس یې ما ته زوی یو کلیپ راولېږه نو دا عاطف اسلم دی. تاسو به یې پېژنئ ډېر غټ سینګر دی. نن سوی ډرامې هم سټارټ کړي. هغه سره هم دوی په یو رول کې ما ولیده نو چې سړی په خوږېدو شو نو پرجېدو شو. چې بام ته ورسېده نو مرض رونیو کېنو. قدرمنو دا کور هم د کرې دی د فنکار برادرۍ دا وختونه د آخري ساعتونه اکثر ډېر تکلیف دې وي. سلیم جان کس رنگ ہے طبیعت مزاج؟ अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत मैंने इंतज़ार किया, बड़ा तलाश किया आपको. मेरी आवाज़ दब के रह गई थी. मैंने कहा एक ही बंदा है जिसका नाम है यूसुफ जान, वो मेरी आवाज़ को ऊपर लेके आएगा, लेकिन आप नहीं आए. 20 दिन से मैं खाना नहीं खाया, कभी एक अस्पताल में कभी दूसरे अस्पताल में. और यार सेहत कार्ड है ना, ठीक है, और मैं ये चाहता हूँ मुझे किसी अच्छे से अस्पताल में सेहत कार्ड के साथ दाखिल करा ताकि टाइम के ऊपर सारा कुछ हो. सलीम जान तेरे टेस्ट होंदे पैन मेरी मैं जिस टाइम तेरे थोड़े पोते नाल मेरी गल हुई है तो मैनू कहंदा कि यार असीं चले गए हॉस्पिटल तो मैं बूहे ते आए थे मैं वापस चला गया. उसके बाद मैं राबते च रहा तो मैनू कहंदा रहा कि साढ़े कोई टेस्ट होंदे पैन असीं जिस टाइम प्यो नू कर लिया सी तो तुसीं फिर आ जाओ तो खफा ना हुए मेरे सी. सलीम जान साहब साढ़े ਜਿਹੜੇ ਟੁੱਟੇ ਭੱਜੇ ਫਨਕਾਰ ਹੋ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਸਰਾ
ये अपने जहन च रखो। यार सलीम जान एक ही थोड़ी फनकार बरादरी ते नाले जड़ा कल्चरल डिपार्टमेंट है क्यों नहीं पुछदे ने तो थोड़ा ते उन्हां दे बड़ा हक है। बस कोई किस तरह पूछे। कल्ले रह गए हो बस। हाँ हाँ कितना अरसा काम किया सलीम जान? तकरीबन 40 साल तो होते काम। 40 साल। पीटीवी दा कोई वड्डा आया थोड़े कोई मतलब पुछने वास्ते? पता हुए ने अल्लाह अच्छा रखे ने कोई भी नहीं आया। तकरीबन सलीम शौक और डेर गटूम दे वर कता सो पदी गूगल के वर के ड्रामो था बड़ा ड्रामो के कार 40 साल यो सड़ी हो जाए के कार की ब्याह खलक ता पोसम न कई पता सड़ी डेर जात खफशी उस्ताद दाजी दे आओ जा जमा दाजी जी दा कोरम दा करे दे दा कोरम दा करे दे जी तो वो रिक्शा में चलो ला आओ जा रिक्शा चलो ले जी सुनो मुदा 30-35 साल रिक्शा चलो ले जी यो सड़ी आर्टिस्ट थे प्रोग्रामों न कई नंदागा दा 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 टोल हिसाब किताब दा वली दोना कमजोरी दा पैसे कमी दी कटी का बरकत ही नहीं दा वली जी बस दा फन दा पैसे दा से खौन मजा नشته जी او बस नोर मेहनत मजदूरी जी कड़ी द मुंगे غټ कड़ी अल्हम्दुलिल्लाह او اوس هم د الله کرم دی علاج جاری دی خو بس باقی د الله اسره ده ګور بچ سم نصیب کې هغه بکی الله نه د دې اوس پر چا مالی مرستو کړه قربان شم نه جنه دا سوق نه دی راغلی دا ټسټان نازي مرګري یاران دوستان هغه بس لاس امداد کوي پختنه مختنه کوي او جاو بس لک سات وسره کینی بیا لاړ شي او سم مالی مرسته چې ته حکومت داړه ښه یا چې پکم سرکاري ټي وي کې دونه کار کړي دا غي داړه چې ته اعلان نه جنه دا سوق نه دی راغلی چې اعلان ملان نه کړي سمداد ممداد نه شوی جی اچھا ته هم دا سوچ کې چې زما د داجی سولو اخکال کار کو او چې کمزور شي بیماری راګیر کنو پکار چې خلک ته پوسو کی کنه یاره سه بس دا سه خصوص راغلی نه دي او څه کسان چې خبر دی غوي راضي بس خپل تعاون کوي سلک ډیر لاس امداد کوي او دا سه غټ سپورټ د چانه دراغلی ته څه کار روزګار کې زه خو جی پینټ کار کوم ما بل روډ دې څه کوي هغه جی کنټین کې یا ورکوټ دغه سکیورټي کې ډیوټي کوي جی सलीम शौक तू फिक्र ना कर उन्हें प्रोग्राम चलाना हुआ ठीक है ना ते रखना हुआ ते लोगों को भी कहना हुआ ते कल्चर डिपार्टमेंट भी कहना हुआ कि यार खुदा नू मनो ये थोड़े फनकार जी तुसी कहंदे ना ये साढ़े असासे हुन ते फनकार बड़ा हसास है फलाना ढिमकाना ये बड़ी अफसोस दी गल है यार सलीम शौक नू असी बचपन से देखते हैं बड़ा मजाकिया ते बड़ा बस हर किस्म की पैरोडी करदा रहे खैबर टीवी दे चकार आंदे रहे कावा खाने दे चकार तुसी बैठे होंदे ने वो थोड़ा बड़ा एक मशहूर किरदार है उस दे चकार हाँ जी हाँ चाचा तिलो चाचा तिलो चाचा तिलो वो दे चकार हाँ तो हूँ बस इतनी मेहरबानी करो कि मैंने किसी अच्छे अस्पताल दाखिल करा दो दी डॉक्टर ने जवाब कड़े जवाब کړی دی جی پرونه بوتلو جی سوي علاج خو جاری دی جی خو بس هغه ول سر ټریپونه مې پونه ورکی وای چې دا کور ته بوزه ټریپونه جاری ساتي دا اوس مورته یو ټریپ چا خو جاو جو هغه کلینیک ته لاړم هغه یو غنټې نه بعد بیا راشي بیا ورته یو ټریپ چړاو خوراک نه کوي خوراک نه کوي چې 15 شپږم ورځ زیاتې بکیږي او کمې بنه نو کیږي دې خو به کمزوري کیږي چې خوراک نه کوي صدق ډراپونو به دی رواني بس سیوا د الله سره ده او چې سو خوري جو 2 منټه بعد واپس الټیانو کوي بس مسلسل الټیانې دی او بس دا حالات دي جی خو بس ډاکټران صاحبان هم دا وایي چې بس دا کور کې به مدد ته دعاګانې کوي او سر ډریپونه مې پونې دا ورته چړاو माली उसका कुछ करिए कि ना माली इमदाद ऐसे ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਸਾਡੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਬੋਬੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਮੈंने ਇੱਕ ਸੀਰੀਅਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਦੇਵੇ ਬੜੇ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ जितना उन्होंने मेरे नाल ज़बान की थी यही ना कि सलीम शौक का ड्रामा ख़त्म हुए इतने पैसे दे सही मैंने कहा जी ठीक है लेकिन वो दो ड्रामा ख़त्म हुए थे 100 गुना ज़्यादा देते हैं उन्होंने हूँ उन कैनेडा दे ते खैर नाल कहते पैन सलीम शौक घबराना मैं आना पे वहाँ 14 तारीख 2 लाख रुपये मैंने तेरी बीमारी वास्ते कढ़ा हुआ है इज़हार नु अल्लाह अच्छा रखे थैंक यू वेरी मच सर ये तो आपकी टीम का हिस्सा है इनके बहुत से चाहने वाले हैं इज़हार साहब थैंक यू वेरी मच और मेरी हुकूमत वक्त से भी गुजारिश है रियासत से भी अब ये आवाज़ चल रही है अगर किसी को नहीं पता तो अब तो पता चल गया होगा कि सलीम शौक साहब बीमार है इंतहाई कस्मोपुशी की हालत में चल रहे हैं 2-3 बेटे हैं वो भी कोई पेंट और कोई कैंटीन में काम कर रहा है और ये घर भी उनके किराए का है
और ये बीमारियों पे पैसे बहुत ज़्यादा लगते हैं। अब ज़्यादा तफसील में जाना नहीं चाहता कि सलीम साहब तकलीफ़ ना हो, लेकिन जो उनकी हालत है तो ये मुस्तहिक है कि कल्चर डिपार्टमेंट या इससे रिलेटेड या फ़नकार बरादरी की जो तंजीमें हैं, मेरी उनसे भी गुजारिश है कि आप इस कम से कम इस घड़ी में इसका साथ ज़रूर दें। सलीम जान, आई लव यू। तो तेरी खामोशी सानू खांदी पई है, थोड़ा जिहा बांदा हंस मुक ते मज़ाहिया। उसके करिए सर हूँ इतने रह गया, कोई खाना पीना नहीं गा। 14-15 दिन हो गए सर, 20 दिन हो गए खाना अल्लाह नहीं। खैर कर सी। ये जेह्ड़े ड्रिप तुहानू पिछ चढ़ देन ना, ये तुहाड़ी खुराक की कमी भी पूरी कर दें, लेकिन इसकी इलाज की जरूरत ऐसी कुछ करने इसका। ठीक है, तुहाड़े दोना पुत्रों दे नंबर में देना हुआ तेरा खपल नंबर हुआ है यार 0313 998 47 45। व्हाट्सएप पिछता आओ जाओ हुआ है 0313 998 47 45। अहमद शरोर नंबर मेरे 0348 44 13 653। सुनूंग दे मोहम्मद शरीफ खान। शरीफ खान आदि कैंटीन के कार कई के ना कुर्बान। सलीम जान, बीमारी अल्लु तरफी ना शिफा भी ठीक है ना, ज़िक्र अस्कार करा कर तो एक वजीफ़ा पे देना वो इस्तग़फ़ार बड़ा मुख्तसर अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िर पढ़ता रहे। अल्लाह बड़ा गफूर रहीम, बड़ा गफूर रहीम। बैठे होंगे ना तस्बीह पढ़ा करो उसे, ठीक है ना। अल्लाह कुछ तोड़े सवेल गुआड़े पुख्तो तब तारिक से मड़ा अल्लाह दे फ़खैर का सवेल सुख हुआ या बच्चे जमान ज़रा अरमान उनगा कसरा लो उस बगूर की 10 से कमाल खई कम अस्पताल के मालदा एडमिशन खरी और चत्त में दाखिल है। सलीम जान एक गल कहाँ कसम खुदा दी कि मनु जिस टाइम पता चला है ना कि तू बीमार है तो बस मैंने फ़ोन लाया पुत्र से पूछना ते आना वहाँ ते जाना ते मनु कहना अस्पताल है उड़ी आने ज़माना बने पाते कोरे। सलीम जान तनन कोर भी माजान नो रसो बेशक दगलिस हुए दे ना यार तेरे ते एक नंबर भी नहीं मिल रहा यार। अस्सलाम वालेकुम, किस रंग है यार, मिजाज खदे खैर दे ठीक ठाक है। दल तकीन जुए दल तकीन मेहरबानी। तो तेरा पीटीवी पे कैंटीन के जी सर जी सुन मुंह दे रहा यार सेवा दादा से हुआ तो कालो नल तकार को मले गेम आओ जी आओ आगा पीटीवी कम दी स्टडी भला वक्त येर का अगर नो शुक्रान ले यार से बस पदे खबर मुंग ढेर ज्यादा खपम यू कना च लगदमा वाले साहब जी सलवेख काला दे फन खिदमत को ओदा यो सीनियर फनकार दे ओ चम जी तपोसो नको दावो जैसा था यार बस जी द फनकारानो को टोलो फनकारानो दा हालात थी पोइश फे नन सत चैनल पर जरिया मुंग दाम वायु ची जी सोक दे फन तक राजी नवी खलक च कम राजी कनो न दे न दे परेजू की पोइश फे दे फन के इसम निश्ता दे दे ना चे फुआरा चो के कम मजदूर दे कना दागा खदियाड़ी दा पोइश फे जी और फनकार गरीब हो जी क टीवी वी क खैबर भी अलतकार की नो 2000 रुपये रोज नागत जाता ने मिलावेगी ओ आम अलग मिलावेगी कलुनो पस मिलावेगी आओ जी दा हल दे ओ सेफ जमा वाले से होता से पता जी दा खो दे इनको पोख्तो उर्दू स्टेट सीनियर फनकार दे बस दा सूरत हाल दीजिए और मुंग फनकारानो दा कशान पाहिर के हाल टोलो फनकारानो दा हालात थी उस अपील कुल गुआड़े चाना से गिला सब पुख्तना सगुख्तना वली न जी अपील मुंग दा को चे यार हुकूमत मुंग दा अपील को चे दमा दा वाले साहब दे चता खास अस्पताल के इलाज उशी पोइश जी और बला खबर दादा च पकार दादा च संग द सरकारी मुलाजिम यो वे भर्ती की द फनकारानो कार निश्ता दे पकार दादा च द फनकार यो वे दी भर्ती शी जी यो वे दे वला भर्ती की और बल खबर दादा जी च नन सबा खो दा खबर शुरू शवे दा चे फन राजी नो अगे द पारा फनकारान च दे ज़कात फार्म जमा कई नो फनकारान गरीबानान ज़कात तके ना उस 5,000 रुपये 10,000 रुपये बगुई तक ज़कात मिलावेगी नो च दे ज़कात पर दे फनकारान खपल यो फील्ड चे कम कार दे आशुरू शी नो खबर ना दे चे दागे ना विला सरमाया राजी तब दाजी तवे ना चेहरा दाजी दा कार प्रेदा साहब मुंग दाजी तवे वले बम नवे वर्ता खुद मुंग दाजी चे दे फन अगर दा से खिदमत करे लका खलक चे इबादत कई तासु वाले राने ले दे फन ता यार साहब जो खुद हुआ तो कालो ना पीटीवी कैंटीन के कार कोमा तासु पर खुदे ये किनो कई चे द फनकार गरीब सरा द रोटे दा खुराक पैसे निश्ता जवले दे फन तराशम ये तो को कैंटीन के नास्ते कैंटीन के नास हम जिदा टोल फनकारान राजी दा पे खबर और जमुक दसीमी फनकार खो तबाह बर्बाद शो नुचे कैंटीन तराश होते हालत हुई नो तासु पर खुदे किनो कोई पन्नू फनकार पर मा ढेर ज्यादा ग्रान दे वो च खपल दे फनकार देमा जो दोना द फनकार कदर कोम खो द फनकारानो ढेर बुरा हालात थे ढेर बुरा जमुक द वाले साहब ना द टोलो फनकारानो द तासु च सोना द सीनियर फनकारान गोड़ी दा गरीबानान 3,000 सलोर 15,000 रुपये रोज बानी कार कई ले गया दी अगर दुदी द कराए और द खुराक स्काक ने की
خو څوک یې مجبوره دي د دې نه علاوه خو هغه بل کار نه شي کولی او زما والد صاحب په دې عمر هغه به څه کار کولی هغه غریب لا بیا هم ښه و چې دې عمر کې جي هغه به ځان له کله ریړه میړه کې سبزي خرڅوله رکشا چلاوه کله رشکه چلاوه به دې کې جي هغه مصروف و زاله دلاره ډیره مهرباني په اخره کې تم را لستا یو درې څلور خبرې وي او ډېرې مهمې وي او ډېرې زبردست وي او ډېر حقیقت سره ډېرې نږدې وي او بد تا چې کومې خبرې وکړې بد دا هغه ډېرو لبس دی تا چې کومې خبرې دا هغه ډېرو لبس دی ستا نمبر مې ورکړی دی ښه خو تره نمبر په خپله مو خپل نمبر یاره صاحبه بس داسې دی چې مونږ خو حکومت نه صرف دا اپیل کوو چې زموږ د والد صاحب د ښه چېرته هسپتال کې علاج وکړي او بله خبره دا ده زما دا وروڼه دي بېروزګاره دي که مونږ له یو ورور حکومت بھرتی کړي نو به زموږ دا حکومت ورکه نمبر ورکوم دا شو جی زما نمبر دی جی 0348 441 3653 زما نمبر واتساپ ته جی محمد شریف خان نوم مې دی وخت سنوي صاحب سبق ما نه دی ویلی که شروع مې د میټریک کړی دی سبق یې ویلی نو زموږ جی حکومت نه اپیل دی چې زما دا رور دی چېرته مونږ له نوکر کړي جی سلیم جان اللہ تو شفا دے ٹھیک ہے تیرا گل کہاں تیرا جڑا ساسا تیری دولت اے وے ٹھیک ہے نا اے تیرا ساسا اے تیری دولت ہے د خبرونه سر ته رسي د دې دعا سره چې پاک پروردګاره د یو مؤمن مسلمان دا پیری داسې نه کې چې بیا لړزيږي بیا په تکلیف کې بیا داسې او دیوال ته ودرېږي چې هغې نه خواهش نه او تشې تیری وي خدای رستا بچي لري چې تا سره ودرېږي او ریاست او دا نورې خبرې به لرې کړو ستا بچیانو کې خدای دا طاقت کړي چې تا غورځولو له ور نه کړي خو بهرحال ستا په موږ حق دی د کیمرې سړی کیمره د لراله او د کیمرې په توسط ستا خبره ډېره لرې لاړه او هغه خاوندان ته یم چې د کیمرې خاوندان دي وایم صاحبه ټول عمر ستاسو په شیشه کار کړی دی نن چې دا شیشه تته شوه نو ته مخ اړی زیاتې به وینو